नाज़रीन, इसराइल पर 3 तरफा हमला किया गया है। यमन, लेबनान और इराक ने इसराइल को निशाना बनाया है। इसराइली बंदरगाहों, उनके एयरपोर्ट्स और उनके हेडक्वार्टर्स और उनकी हसास जो मकामात हैं उनको निशाना बनाया गया है। लेबनान से बहुत बड़ी तादाद में रिपोर्ट किया जा रहा है कि रॉकेट्स इसराइल पर फायर किए गए हैं और बड़े धमाकों की आवाजें जो हैं वो सुनी गई हैं। और इसराइली मीडिया, इसराइली आर्मी खुद ये कंफर्म कर रही है कि इन हमलों में इसराइली फौजियों की हलाकतें भी हुई हैं। और गजा में नाज़रीन अल-शिफा के इर्द गिर्द बहुत बड़ी लड़ाई पिछले 72 घंटों से जारी है। तो वहां पर क्या सूरत हाल है, और जो नॉर्थ है यानी नॉर्थ गजा, उसको पूरी तरह से मज़ाहमती तहरीक ने कंट्रोल किया हुआ है। तो वो इंपैक्ट किस तरह से दुनिया में जा रहा है। जब इसराइल ये क्लेम कर रहा था कि हमने तो नॉर्थ से हमास का खात्मा कर दिया है, तो फिर अब वहां पर जो मज़ाहमती तहरीक पूरी तरह से कंट्रोल संभाल चुकी है, तो उसने कितना बड़ा इंपैक्ट क्रिएट किया और ये इसराइल के लिए कितनी बड़ी शिकस्त साबित हो रहा है। और मगरिब में इस वक्त किस लेवल पर बड़ी डिबेट्स जो है वो शुरू हो गई हैं। तो ये बहुत बड़ी तफसीलात आज बरोज बुध आई हैं, आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इस वक्त हो ये रहा है कि कोऑर्डिनेशन के साथ हमले शुरू हो गए हैं। यानी जो तमाम फरीकैन, जो तमाम एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस है, जो फलस्तीन के तादी हैं, अब वो कोऑर्डिनेशन के साथ हमले कर रहे हैं। एक जो है वो एक मकाम को निशाना बनाता है, दूसरा दूसरे को, तीसरा किसी मुख्तलिफ एरिया को निशाना बनाता है। और जो है ना ये साइमल्टेनियसली ये हमले जो हैं वे इस वक्त हो रहे हैं। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि 3 तरफा, लिटरली 3 तरफा जो हमला है वो इसराइल पर किया गया है। और इसराइल का जो एयर डिफेंस है वो पूरी तरह से नाकाम हुआ है, पूरी तरह से। हालांकि इसराइल की जो सबसे बड़ी सिक्योरिटी की जमानत है वो उनका ये एयर डिफेंस है। उसमें आयरन डोम सबसे टॉप में आता है। यानी एक है एयर डिफेंस, वो एयर डिफेंस के लिए जो सबसे बड़ा उनका आलाकार है वो आयरन डोम है, ठीक है। उसके अलावा भी बाकी चीजें हैं, मिसाल के तौर पे जिस तरह अमेरिका का पैट्रियट है वो भी एयर डिफेंस सिस्टम है, लेकिन इनका सबसे फ्लैगशिप है आयरन डोम। तो वो जितना भी एयर डिफेंस के इनका सिस्टम है वो सारे का सारा इस वक्त कोलैप्स हुआ है, सारे का सारा तबाह हुआ है। और जो मिसाइल, रॉकेट्स या ड्रोन्स फायर किए गए हैं वो उसको पेनिट्रेट करते हुए इसराइल के अंदर लैंड हुए हैं, यानी आगे जाकर टारगेट को हिट किया है। तो इसराइल की सबसे बड़ी जमानत ये एयर डिफेंस था और उसको पूरी तरह से एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस ने उड़ा के रख दिया है और अभी तक ऑल आउट वॉर नहीं छिड़ी है। तो सबसे पहले अगर हम यमन की बात कर लें, यमन ने जो हमला किया है, इलात को निशाना बनाया है, जो उनकी एक सबसे इंपॉर्टेंट बंदरगाह, इससे मुल्हिका यहीं पर उनके नेवी के जो एसेट्स हैं ये इलात के साथ। तो यहां पर एक बड़ा हमला किया गया और उसमें इसराइली मीडिया ये बता रहा है कि यहां पर अलग तर्ज का जो मिसाइल हैं वो फायर किए गए हैं यमन की जानिब से। इस तर्ज के मिसाइल इससे पहले नहीं फायर किए गए। इसराइली मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है, फॉर द फर्स्ट टाइम अ मोबाइल मिसाइल लॉन्च फ्रॉम यमन पेनिट्रेटेड द डिफेंस सिस्टम एंड लैंडेड इन इलात। अब इस एक स्टेटमेंट में 2-3 बड़ी खबरें हैं और 2-3 ऐसी चीजें हैं जिनको आप फ्यूचर वॉर के हवाले से समझ सकते हैं। यानी एक तो इसराइली मीडिया ये बता रहा है कि पहली बार मोबाइल लॉन्च जो है वो इस्तेमाल किया गया, मोबाइल मिसाइल लॉन्च। अब ये मोबाइल मिसाइल लॉन्च ये है कि ये जो कैरियर होता है ना, ये जो बेसिकली यमन का सारे जो पावर है ना वो ये मोबाइल मिसाइल, ये मोबाइल कैरियर है। यानी कि आप उनको एक जगह से दूसरी जगह, या अगर आपने अक्सर देखी हो तस्वीरें, ट्रक के ऊपर बड़े जो हैवी मिलिट्री के ट्रक्स होते हैं उसके ऊपर जो मिसाइल लगे होते हैं उनको बेसिकली मोबाइल मिसाइल लॉन्चर कहते हैं, ठीक है ना। तो यमन की जो सबसे बड़ी पावर है वो यही वाले मोबाइल मिसाइल लॉन्चर हैं। यानी इनको आप कहीं भी ट्रांसफर कर सकते हैं किसी भी वक्त। आपको पता चला जी यहां पर हमला होने वाला है, अमेरिका जनाब यहां पर स्ट्राइक करने जा रहा है, तो आप फौरन वहां से उसको दूसरी जगह पर ट्रांसफर कर सकते हैं। एक वेयर हाउस होता है, यानी उसको तो आप फौरी ट्रांसफर नहीं ना कर सकते, लेकिन ये वाले जो हैं यमन के जो मैक्सिमम जो वेपन्स हैं वो इसी तरह के हैं, क्योंकि उनकी सबसे बड़ी पावर मिसाइल है। तो मिसाइल में मोबाइल मिसाइल है, यानी वो कैरियर हैं एक जगह से दूसरी जगह, और उनमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ मिसाइल हैं। तो आज पहली बार इसराइली मीडिया ये बता रहा है कि वो वाले जो मिसाइल हैं वो लॉन्च हुए हैं और उनकी टाइप ये थी कि वो एयर डिफेंस को पेनिट्रेट करते हुए, एयर डिफेंस को नाकाम बनाते हुए आकर उन्होंने हिट किया है, ठीक है। अब आप देखें ना कि 1600 किलोमीटर दूर से मिसाइल्स आ रहे हैं
اور 1600 کلومیٹر جا کر وہ ایلات کو ہٹ کر رہے ہیں اور اس درمیان کوئی ان کو انٹرسیپٹ نہیں کر سکا ہے. پورا ریڈ سی وہ گزر کر جا رہے ہیں. یہ بھی ممکن ہے کہ وہ سعودی عرب کی ایئر سپیس سے گزر کر جا رہے ہوں. یہ بھی ممکن ہے کہ وہ جارڈن کی تو ڈیفینیٹلی، یعنی ایلات کے بالکل ساتھ تو جارڈن ہے، تو یہ سعودیہ اور جارڈن کی ایئر سپیس سے ہو کر جا کر وہاں پر ہٹ کیے ہیں، دو ملکوں سے گزر کر. اور پھر اسرائیل جو ہے وہ اتنی دور سے آتے ہوئے، حالانکہ ان کے اگر آپ دیکھیں نا تو ریڈ سی میں تو اس کے علاوہ بھی ڈپلائمنٹ ہے، مطلب امریکی اتحاد کی، یورپی اتحاد کی ڈپلائمنٹ ہے ریڈ سی سے، اور اس کے علاوہ ایلات کے ساتھ جو مطلب ہے سمندر ہے، تو وہاں پر بھی ان کی نیوی ڈپلائیڈ ہے، ان کے وارشپس وہاں پر ڈپلائیڈ ہیں، تو وہ بھی اس کو ان میزائلوں کو ڈیٹیکٹ نہیں کر سکیں. یہ ان کے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے کہ یعنی ٹیریٹری کو چھوڑ دیں، ٹیریٹری سے پہلے تو سمندر آ رہا ہے نا، وہاں پر بھی ان کی وارشپ جو ہیں وہ ڈپلائیڈ ہیں، نہ وہ اس کو ڈیٹیکٹ کر سکیں نہ اسرائیل کے اندر لگا. اب میں اس پر زور اس لیے دے رہا ہوں ایئر ڈیفنس کے اوپر کہ اسرائیل کی سب سے بڑی سیکیورٹی کی ضمانت یہ ایئر ڈیفنس سسٹم ہے. دیکھیں 30,000 راکٹس حماس نے فائر کیے پچھلے 10-12 سالوں میں، اور اس میں کیجویلٹیز کتنی ہوئی ذرا نکال کر دیکھ لیں، 10-12-15 سے زیادہ نہیں ہے. 30,000 راکٹس، یہ ماضی کی میں بات کر رہا ہوں، 30,000 راکٹس نے کتنی کیجویلٹیز کی سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 10 سے 15. تو کیوں نہیں کر سکا؟ ان کے پاس ایئر ڈیفنس سسٹم تھا. اتنی بڑی یہ بات ہے، اگر وہ 30,000 میں سے 10,000 بھی جا کر ٹکرائے ہوتے تو کتنا نقصان انہوں نے کرنا تھا. وہ نہیں ٹکرا سکے، وہ سارے کے سارے ہوا میں تباہ ہوئے. ٹھیک ہے، تو یہ اتنی بڑی چیز ہے کہ اسرائیل کی سب سے بڑی ضمانت یہ ایئر ڈیفنس ہے. اور اب اس میں یہ ہوا کہ ایئر ڈیفنس ناکام کیسے ہوا ہے؟ نئے راکٹس اور نئے میزائل آئے ہیں حماس کے پاس، لیبنان کے پاس، یمن کے پاس، ان سب کے پاس اب وہ والے میزائل آ گئے ہیں، عراق کے پاس، شام کے پاس، جو ان کے ایئر ڈیفنس کو ناکام بنا لے. تو ان کی سیکیورٹی جو ہے وہ پوری طرح سے کولیپس کر گئی ہے. اسی لیے آج جو ڈیبیٹ جنریٹ ہو رہی ہے، آج جو دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی اسرائیل کا آگے قائم رہنا مشکل ہے. ٹھیک ہے، اگر وہ 2 اسٹیٹ یا آزادی فلسطین نہیں کرتا، اگر یہاں پر امن نہیں ہوتا تو اسرائیل کا قائم رہنا ناممکن ہے. وہ کس وجہ سے کہتے ہیں کہ اس کی بہت بڑی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ بھائی آج ان کے راکٹس اور میزائل آپ کے دروازوں تک پہنچ سکتے ہیں، ماضی میں نہیں پہنچ سکتے تھے. یہ سب سے بڑی وجہ ہے کہ اگر آج آپ یہاں پر امن کی طرف نہیں جائیں گے تو یہ تمام اطراف سے آپ پر حملے ہوتے رہیں گے، اور تو کب تک آپ ان کا سامنا کریں گے، کب تک آپ بچیں گے؟ ماضی کی صورتحال، ماضی میں نے آپ کو بتا رہا کہ 30,000 بھی کچھ نہیں کر سکے. تو آج وہ اگر ایک ڈرون بھی فائر کرتے ہیں تو وہ ایک بھی جا کر ٹکراتا ہے. ٹاور 22 میں دیکھیں وہ CIA کے ٹھکانوں پر جا کر ٹکرا گیا صرف ایک ڈرون. تو یہ آج جو ہے نا وہ بڑی تبدیلی آئی ہے. اسی لیے یہ حملے جو ہیں وہ بہت امپیکٹ فل ہیں. ان کو مغرب میں دیکھا جا رہا ہے، ڈسکس کیا جا رہا ہے، واشنگٹن میں اس کو پوری صورتحال کو اینالائز کیا جا رہا ہے کہ بھائی اب یہ آگے صورتحال بن کیا رہی ہے. اب دیکھیں اسرائیل کی سیکیورٹی میں سالوں لگے ہیں، دہائیاں لگا کر ان کے جو سب سے بڑے تھنک ٹینکس ہیں انہوں نے بیٹھ کر یہ پالیسی بنائی ہے. دیکھیں اسرائیل یورپ سے اٹھ کر آیا، ٹھیک ہے نا، پورا کا پورا یورپ سے لا کر اس کو یہاں پر بٹھا دیا گیا. تو یہ سب سے بڑی ڈیبیٹ اسرائیل ہی کے حوالے سے تھی کہ اسرائیل قائم کیسے رہے گا. تو اس کو قائم رکھنے کے لیے بہت سارے لوازمات تھے. تو آج وہ لوازمات جو ہیں وہ سارے ایک ایک کر کے ٹوٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جن بنیادوں کے اوپر اسرائیل کو قائم رکھا گیا تھا، سب سے بڑی جو ملٹری مائٹ تھی، اب وہ کولیپس ہوتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے. ٹیکنالوجی میں سب سے وہ آگے تھے، اور آج ان کی ٹیکنالوجی کو لیبنان، عراق، یمن، حماس، یہ سارے جو ہیں وہ شکست دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اچھا، یہ تو ہو گیا ناظرین یمن کا حملہ. اب آگے ذرا چلیے تو جو دوسری طرف سے حملہ ہوا ہے وہ عراق سے حملہ ہوا ہے. اور عراق نے کہاں پر حملہ کیا ہے؟ یہ اسلامک ریزسٹنس نے حملہ کیا. یہ وہی اسلامک ریزسٹنس ہے جس نے جارڈن میں ٹاور 22 پر حملہ کیا تھا، ابھی میں نے آپ کو بتایا. تو اس نے ناظرین بین گورین ایئرپورٹ کو نشانہ بنایا ہے. وہ بتا رہے ہیں ناظرین کہ we targeted by drones بین گورین ایئرپورٹ ڈیپ ود ان دا یوزربنگ اینٹی. اب یہ بین گورین ایئرپورٹ ان کا ایک بہت بڑا ایئرپورٹ ہے، اور یہ ان کا جو پہلا وزیر اعظم تھا بین گورین، اس کے نام پر یہ ایئرپورٹ ہے. یہ تل اویو سے زیادہ فاصلے پر نہیں ہے. تو اگر آپ اس کو دیکھیں تو کہاں عراق ہے، عراق سے آگے شام ہے، اور درمیان میں پھر جارڈن بھی ہے. وہاں سے ہوتا ہوا، اور پھر یہ کوئی جارڈن اور اسرائیل کے بارڈر پر نہیں ہے، یا شام اور اسرائیل کے بارڈر پر نہیں ہے. وہاں پر بھی ہٹ کرنا بہت بڑی بات ہے، لیکن یہ ان کے سب سے حساس علاقے میں، یعنی تل اویو کے بالکل ساتھ، اور آدھے سے زیادہ اسرائیل گزر کر، یعنی اسرائیل کی ٹیریٹری کے اندر آدھے سے زیادہ گزر کر وہ جا کر بین گورین ایئرپورٹ کو ہٹ کر رہا ہے.
आप अंदाजा लगाइए ना ये कैसे सूरत हाल बदल रही है। क्या इससे पहले भी कभी इसराइल पर इस तरह से हमले हुए थे? यानी आधा इसराइल गुजर कर सबसे हसास तरीन इलाके में जाकर उनके जो ड्रोन्स हैं वो हिट कर रहे हैं।